के आगाज में कुछ ठंडे मौसम की बात कर ली जाए। बागात के शहर में मरी का सा मौसम हो गया है, सड़कों ने सफेद लिबादा ओढ़ लिया है। वावदा टाउन, समनाबाद, रचना टाउन, इकबाल टाउन समेत मुख्तलिफ इलाकों में जालाबारी, गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला भी जारी है और सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो चुका है। आपको बताएं, बागात का शहर है, मरी का सा समा है और सड़कों ने सफेद लिबादा इस वक्त ओढ़ लिया है। वावदा टाउन, समनाबाद, रचना टाउन, इकबाल टाउन समेत शहर के मुख्तलिफ इलाके हैं जहां पर जालाबारी हुई है। गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला अभी तक जारी है और सर्दी की शिद्दत की बात की जाए तो इसमें भी मजीद इजाफा हो गया है। जो लोग हैं वो मौसम एंजॉय करने के लिए घरों से बाहर निकल आए और मरी के से मनाजिर हर जानिब देखने में आए। सड़कों ने सफेद लिबादा ओढ़ लिया और आपको बताएं कि वावदा टाउन, समनाबाद, रचना टाउन, इकबाल टाउन समेत मुख्तलिफ इलाके हैं जहां पर जालाबारी हुई। बिल्कुल, मनाजिर अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। मौसम इंतहाई खुशगवार हो चुका है और लोग घरों से बाहर निकल आए हैं, मौसम को खूब एंजॉय कर रहे हैं। चाय हो, कॉफी हो या पराठे हो, मछली हो, सबके साथ एंजॉय किया जा रहा है इस मौसम को। बात कर ली जाए जालाबारी की तो वावदा टाउन, समनाबाद, रचना टाउन, इकबाल टाउन समेत मुख्तलिफ इलाकों में जालाबारी हुई है और गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला भी जारी है। लाहौर में गुज़श्ता 2 रोज से बारिशों का सिलसिला जारी है। ताहम कल शाम के बाद बारिश की शिद्दत में तेजी के साथ ही ओले बरसे। क्या शाहराहें, क्या मैदान, क्या घरों की छतें, सबने सफेद चादर ओढ़ ली। शहर में जालाबारी होते ही शहरियों के चेहरे खिल उठे और बर्फ से लुत्फानंदोज होते रहे। जालाबारी से खुले मकामात पर न सिर्फ बर्फ की तह जम गई बल्कि सर्दी की शिद्दत में भी जबरदस्त इजाफा हो गया। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी। मौसमियात की जानिब से मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। इंतहाई खूबसूरत मौसम हो गया है शहर का। सर्दी की जो शिद्दत है उसमें भी इजाफा हो चुका है। अली रजा हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे शहर का मौसम कैसा है। अली रजा बताइएगा, आप इस वक्त कहाँ पर मौजूद हैं, मौसम कैसा देख रहे हैं? जी बिल्कुल, लाहौर का मौसम बहुत ही सर्द हो चुका है और मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के साथ साथ जालाबारी भी हो रही है। जी हाँ, ये देख सकते हैं आप कि मेरे हाथों में भी इस वक्त बर्फ है और इस वक्त रोड पे मुख्तलिफ जगह पर जालाबारी हो रही है, जिसकी वजह से लाहौर का मौसम काफ़ी सर्द हो चुका है। तेज़ हवाओं के साथ साथ यहाँ पर तेज़ बारिश भी हो रही है और लाहौरी इस मौसम को एंजॉय करने के लिए अपने घरों से तो निकल रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर तेज़ बिजली भी चमक रही है। इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तेज़ बारिश है और हर तरफ यहाँ पर पानी ही पानी है और साथ साथ यहाँ पर बर्फ़ के गोले भी गिरे हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बर्फ़ के गोले, और अभी भी आप देख सकते हैं कि तेज़ बादल गरज रहे हैं और इसके साथ साथ बारिश भी तेज़ होती जा रही है। और जैसे ही बारिश की तेज़ होने के साथ साथ जो सर्दी की शिद्दत है उसमें भी खासा इजाफा देखने में आ रहा है। और महकमा मौसमियात का कहना है कि बारिशों का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज तक इसी तरह महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया है कि बारिशों का सिलसिला चंद तक जारी रहेगा। मनाजिर आप देख सकते हैं, मरी जैसा समा है। हसन खालिद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। हसन, कहाँ पे मौजूद हैं, क्या मनाजिर देखने को मिल रहे हैं? जी हाँ, लाहौर में ठंडी हवाओं के साथ गैर मुतवक्का जालाबारी और मूसलाधार बारिश ने शहर का मौसम जो है वो दिलफरेब बना दिया है। काफ़ी हद तक ठंड की शिद्दत में भी इजाफा हो गया है। अब से कुछ देर कबल शहर के मुख्तलिफ मकामात के ऊपर देखा कि जालाबारी हुई शदीद किस्म की, और जिसने तमाम उन मकामात की सड़कों को और शाहराहों को सफ़ेद चादर ने ओढ़ लिया। और इस हसीन मंजर को देखने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद जो है वो घरों से बाहर निकली और आज ऐसे लग रहा था जैसे लाहौर जो है वो मरी का मंजर पेश। ज़्यादा जालाबारी के बायस सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया और महकमा मौसमियात का ये कहना है चूँकि शुमाली इलाका जात के अंदर बर्फ़बारी का सिलसिला जारी है और उसी के पेश नज़र आज लाहौर में गैर मुतवक्के तौर पर जालाबारी हुई है और बहुत अरसे बाद शहरियों को अपने शहर के अंदर जालाबारी देखने का मौका मिला है। शहरियों का ये कहना है कि बड़ा मौसम सुहाना हो गया है, दिलफरेब हो गया है और जालाबारी ने बर्फ़ानी
علاقوں کی یاد دلا دی ہے, پہاڑی علاقوں کی یاد دلا دی ہے. محکمہ موسمیات نے یہ پیشن گوئی کی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم اسی طرح سے ابر آلود رہے. جی حسن, بہت شکریہ, موسم کے حوالے سے آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. شہر میں مری کا سا موسم ہے, بارش کے ساتھ یالہ باری میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. سردی کی شدت ہے جو کہ اضافہ دیکھنے کو ملا ہے. اس حوالے سے محکمہ موسمیات کا کیا کہنا ہے, اس وقت چیف میٹرولوجسٹ محمد ریاض ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ریاض صاحب, بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. بتائیے گا بارشوں کا یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ تو ابھی ملک کے دیگر حصوں سے, خاص کر جنوبی حصوں سے تو نکل چکا ہے, لیکن یہ خاص کر پنجاب میں اور جو شمالی پنجاب ہے جس میں راولپنڈی, گوجرانوالہ, لاہور ڈویژن, سرگودا انکلوڈیڈ ہے, اور سرکیپی کے کچھ ملک ہزارہ کوہستان اور کشمیر کے جو علاقے ہیں, اس میں ابھی 24 گھنٹے مزید بارش کی چانسز رہے گی, اور ساتھ ساتھ جو جلا باری ہے اس کے بھی چانسز رہے گی. چیف میٹرولوجسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ ریاض صاحب آپ کا. آگے بڑھیں گے, آپ کو بتائیں ڈاکٹرز اسپتال کے قریب رائل ٹیولپ مارکی کی چھت گر گئی. ڈی جی ریسکیو میاں رضوان نصیر بھی موقع پر پہنچ گئے. چھت گرنے سے 15 افراد زخمی ہوئے جبکہ 2 ہسپتال منتقل کر دیے گئے. مارکی کی چھت گرنے سے متعدد افراد زخمی ہوئے تھے, ایسا بتایا گیا ہے. ڈی جی ریسکیو کی جانب سے ملبے تلے دبے زخمیوں کو باہر نکال لیا گیا, ایسا کہا گیا. رضوان نصیر کی جانب سے آپ کو بتا رہے ہیں ڈاکٹر ہسپتال کے قریب رائل ٹیولپ مارکی کی چھت گر گئی ہے. علی ساہی ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہاں پر جو مارکی ہے وہ گر گئی ہے, جس کی وجہ سے متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں. یہاں پر شادی کی تقریب جاری تھی کہ بارش اور ژالہ باری کے باعث یہ چونکہ یہ تمبو کناتیں لگی ہوئی تھی, جس کی وجہ سے یہ چھت گری ہے, اور کتنے افراد زخمی ہوئے ہیں اسی حوالے سے ہم بات کریں گے ڈی جی ریسکیو سے. وہ بھی یہاں پہ پہنچے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کتنے لوگ زخمی ہیں, اور سر کوئی حالات سنگین تو نہیں ہیں؟ جی, یہ تقریباً 9:48 پہ ہمیں کال ریسیو ہوئی تھی, اور اس پہ ریسکیو ٹیموں نے فوراً جو ہے وہ رسپونڈ کیا. اور یہ ایک انسیڈنٹ آپ سمجھتے ہیں 10 بجے قریب جو شادی کلوز ہو رہی ہوتی, اس وقت ابھی لوگ نکل رہے تھے. لکیلی یہ سٹرکچر کانکریٹ کا نہیں تھا, اور یہ رائل ٹیولپ جو یہاں پہ گرا ہے وہاں پہ جو تھا کانکریٹ کا سٹرکچر نہیں تھا, تو سٹرکچر کولیپس ہونے میں تھوڑا ٹائم ملا, اس میں لوگ کافی جو ہے وہ ایویکویٹ کر گئے ہیں. زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ سارے نکل گئے ہیں. 2 لوگ جو ہیں وہ زخمی ہیں. ہم نے باقی ساری سرچ بھی اس وقت آپریشن کمپلیٹ کر لیا ہے, اور اندر بھی ہم نے دیکھا ہے ساروں کو, تو اس وقت کوئی اور اندر ٹریپ نہیں ہے. دولہا دلہن بچ گئے؟ جی, دولہا دلہن بچ گئے ہیں, ان کو بھی سیفلی ایویکویٹ کر لیا گیا یہاں سے. پولیس تو اس پہ کوئی ایکشن لے گی؟ پولیس ضابطے کی جو لیگل ایکشن ہے وہ انشاءاللہ تعالی پولیس ضرور کرے گی. کوئی درخواست آئی ہے آپ کو؟ نہیں, ابھی ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال کو, تو جو لیگل ایکشن بنا وہ ضرور کیا جائے گا. جیسا کہ آپ نے سنا کہ ہمیں جو ڈی جی ریسکیو اور ڈی ایس پی سبزہ بتا رہے تھے کہ یہاں پر جو تمام زخمی تھے ان کو یہاں سے نکال لیا گیا ہے, جو معمولی زخمی تھے ان کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے, اور تمام کی جو حالت ہے وہ خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے. زخمیوں کو ملبے تلے سے نکال لیا گیا ہے اور ان کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا. علی ساہی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو بتائیں خلیل کا خاندان بے قصور, سی ٹی ڈی قتل کی ذمہ دار قرار دے دی گئی. ڈی آئی جی آپریشن اظہر حمید, ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی رائے طاہر کو ہٹا دیا گیا. حکومت نے اپنے وعدے کے مطابق سائنہ سائیوال کے حوالے سے تیز اور شفاف تحقیقات کا اپنا وعدہ مکمل کیا ہے. ہماری یہ عوام کے ساتھ کمٹمنٹ ہے کہ ہم نے انصاف کے تقاضے پورے کرنے ہیں. پنجاب حکومت اس ٹیسٹ کیس کو مثال بنا کر متاثرہ خاندان کو انصاف فراہم کرے گی. انصاف کے حصول کے لیے ماضی میں لوگ سالوں تگ و دو کرتے رہے, لیکن انہیں انصاف نہیں ملتا. خلیل کے خاندان کے قتل کا ذمہ دار سی ٹی ڈی کے افسران کو ٹھہرایا گیا ہے. ایڈیشنل آئی جی آپریشن پنجاب, ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی پنجاب, ڈی آئی جی سی ٹی ڈی, ایس ایس پی سی ٹی ڈی, ڈی ایس پی سی ٹی ڈی سائیوال اور مقابلے میں ملوث افسران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے. عہدہ سے ہٹا کر وفاقی حکومت کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے.
DIG CTD को भी ओहदे से हटाकर वफाकी हुकूमत को रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। SSP CTD को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। जो गाड़ी जिसका इनकाउंटर हुआ वो गाड़ी किसकी मिल्कियत थी, वो किसके नाम पर है और वो कौन लोग हैं, ये सारा इंशाअल्लाह ताला कल हम आपको डिटेल बताएंगे। तो सूबे की तारीख में 72 घंटे में कभी भी किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। हमने अपनी कमिटमेंट को पूरा किया है। जिम्मेदारों को हम इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में चालान कर रहे हैं। 5 लोगों को 302 में चालान कर रहे हैं और दहशतगर्दी की अदालत में मुकदमा चलाया जाएगा। कत्ल के मुकदमे में 5 लोगों को 302 में चालान कर रहे हैं और दहशतगर्दी की अदालत में मुकदमा चलाया जाएगा। साहिवाल रीजन को भी मुअत्तल कर दिया गया है। मुकाबले में मुलव्वस CTD के 5 अफसरान को मुकदमे में चालान करके इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया है। ज़ीशान जावेद है, उसके मुतल्लिक मज़ीद हक़ाइक़ को सामने लाने के लिए, मज़ीद तफ्तीश के लिए JIT के सरबराह ने कुछ मोहलत मांगी है। उधर IG पंजाब का SSP जवाद कमर को CPO रिपोर्ट करने का हुक्म, DSP CTD साहिवाल की मौतली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। DSP आसिफ कमाल को CTD साहिवाल से IG ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। DSP आसिफ कमाल को फराइज में गफलत पर मुअत्तल किया गया। आपको बताते चलें, IG पंजाब ने SSP जवाद कमर को CPO रिपोर्ट करने का हुक्म दिया है, जबकि DSP CTD साहिवाल की मुअत्तली का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। DSP आसिफ कमाल को CTD साहिवाल से IG ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म जारी किया गया। इसके अलावा DSP आसिफ कमाल को फराइज में गफलत पर मुअत्तल किया गया। साहिवाल वाकई में गाड़ी का ये मामला है। गाड़ी फैसलाबाद में मारे जाने वाले दहशतगर्द अदील हफीज की मलकियत थी, ऐसा बताया गया है जराये की जानिब से। गाड़ी अदील ने ऑनलाइन एप्लीकेशन के जरिए 9 मई 2018 को खरीदी। गाड़ी साकिब मोहम्मद नामी शख्स से 6,80,000 की खरीदी गई और गाड़ी कुछ अरसे से ज़ीशान जावेद के ज़रिए इस्तेमाल थी। जराये की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। ज़ीशान के फोन से दहशतगर्द उस्मान के साथ सेल्फी भी हासिल की गई है। जराये की जानिब से ये भी बताया गया है। साहिवाल वाकई में गाड़ी का मामला है और गाड़ी फैसलाबाद में मारे जाने वाले दहशतगर्द अदील हफीज की मिल्कियत थी। गाड़ी अदील ने ऑनलाइन एप्लीकेशन के जरिए 9 मई 2018 को खरीदी थी। गाड़ी साकिब नामी शख्स से खरीदी गई। 6,80,000 में ये गाड़ी खरीदी गई, जबकि गाड़ी कुछ अरसे से ज़ीशान जावेद के ज़ेरे इस्तेमाल थी। तफ्तीश के लिए दिए गए 72 घंटे की मोहलत का भांडा फूट गया। JIT के सरबराह एजाज शाह ने 72 घंटे का वक्त कम करार दे दिया। कानून के मुताबिक बड़े साहने की तफ्तीश 30 दिन में मुकम्मल करना होती है। इतने बड़े वाक़े की 2 से 3 रोज में रिपोर्ट नहीं दी जा सकती, ऐसा बताया गया है एजाज शाह की जानिब से। अभी इसमें हम किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे और ना ही इतने बड़े वाक़े को 3 दिन में या 2 दिन में कोई रिपोर्ट दी जा सकती है। सरबराह JIT सानहा साहिवाल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि अभी तक हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंचे। इतने बड़े वाक़े की 2 से 3 रोज में रिपोर्ट नहीं दी जा सकती। कानून के मुताबिक अदालत में 30 रोज तक चालान जमा कराना होता है। 30 डेज जो है वो पीरियड है उसको कंक्लूड करने का, कोर्ट में चालान सबमिट करने का। 3 से 4 ऐनी शाहिदीन के बयानात कलमबंद किए थे। ऑपरेशन में 6 अहलकार शामिल थे जो ज़ेरे हिरासत हैं। केस में ATA का जुर्म लगा है। तमाम चीजों की तस्दीक होने के बाद नतीजा निकाल सकते हैं। फायरिंग करने वाले अहलकारों के बयानात कलमबंद किए हैं। असल चीज तो साइंटिफिक शवाहिद हैं। बयान तो हर तरह के आ सकते हैं। अभी लेबॉर्ट्री से सारी चीजें तस्दीक होकर आना है। लेबॉर्ट्री रिपोर्ट के बाद ही गुनहगार का पता चलाया जा सकेगा। अभी इसमें हम किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे और ना ही इतने बड़े वाक़े को 3 दिन में या 2 दिन में कोई रिपोर्ट दी जा सकती है। 30 डेज जो है वो पीरियड है उसको कंक्लूड करने का, कोर्ट में चालान सबमिट करने का। आपको बताएं, कोट लखपत के इलाके तारिकाबाद की फजा चौथे रोज भी सोगवार है। JIT की रिपोर्ट मुस्बत न आई तो एहतजाज करेंगे, लवाहिकीन की जानिब से ऐसा कहा जा रहा है। मकतूलीन के लवाहिकीन का JIT रिपोर्ट से कबल ही तहफ्फुज़ात का इजहार। सानहा साहिवाल के मकतूलीन की लवाहिकीन ने JIT की रिपोर्ट आने से कबल ही तहफ्फुज़ात का इजहार कर दिया है। अगर इंसाफ ना हुआ तो सड़कों पर दोबारा आएंगे। कसूर में ज्यादती के बाद कत्ल होने वाली ज़ैनब के वालिद ने भी लवाहिकीन से इजहार अफसोस किया। उनका कहना था कि हुकूमत को चाहिए कि लवाहिकीन को जल्द से जल्द इंसाफ फराहम करे।
میں اس کے تناظر میں یہی سمجھتا ہوں کہ جو JIT کی رپورٹ آئے گی وہ اس میں نہیں سمجھا کہ جو بھی اس میں ٹرائل ہوگا، جو انویسٹیگیشن ہوگی وہ انصاف پر مبنی ہوگی اور فیئر ٹرائل ہوگا۔ دوسری جانب ذیشان کے بھائی احتشام کا کہنا ہے کہ انہیں JIT سے کوئی امید نہیں، مارنے والوں اور JIT رپورٹ بنانے والوں میں کوئی فرق نہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ذیشان ایک ایسا انسان تھا جس کی محلے میں کبھی کسی کے ساتھ لڑائی نہیں ہوئی، کوئی ایسی ایک پورے پاکستان میں اگر کوئی ایک FIR ہے ذیشان کے اوپر وہ گورنمنٹ سامنے لے کے آئے۔ سانحہ ساہیوال کے 2 عینی شاہدین بھی اظہار تعزیت کے لیے کوٹ لکھپت ذیشان اور خلیل کے گھر پہنچ گئے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان سب کو فارغ ہونا چاہیے جو اس ظلم میں شریک ہوئے یا شریک جرم ہیں، یا جن کا مشورہ جو ٹیم کو تشکیل دے کے بھیجنے والے تھے وہ بھی اس میں پورے جرم کے حقدار ہیں۔ ان کا خون رہے گا نہیں جائے گا، یہ ہم سارے آج کل ہمارے بچے بھی مریں گے ایسے، ان کے خون نے ہمارے بچوں کو محفوظ کیا ہے۔ 4 روز گزر جانے کے بعد بھی کوٹ لکھپت کے علاقے طارق آباد میں فضا سوگوار ہے۔ JIT رپورٹ آنے کے بعد ہی احتجاج کا کوئی حتمی فیصلہ ہوگا۔ کیمرامین زامن عباس اور ابوبکر شان کے ساتھ فہد بھٹی، سری 42۔ سانحہ ساہیوال بھی پنجاب پولیس کو راہ راست پر نہ لا سکا۔ PIC کے باہر پولیس گردی کا ایک اور واقعہ پیش آیا۔ میاں نواز شریف کی روانگی کے بعد پولیس اہلکاروں نے لیگی کارکنوں کو دھکے دیے۔ DSP نے لیگی کارکنوں کو گالیاں دی۔ شہری پولیس اہلکاروں کے منہ پر ہاتھ رکھ کر گالیوں سے روکتا رہا۔ پولیس عوام میں اپنا امیج خراب کرنے میں کیوں مصروف ہے؟ سابق وزیراعظم میاں نواز شریف چیک اپ کے بعد جب واپس روانہ ہوئے تو کارکنان کی بڑی تعداد PIC کے باہر موجود تھی۔ پولیس نے کارکنان کو نواز شریف کے قریب جانے سے روکا تو ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ اس موقع پر پولیس نے ساہیوال واقعے کے باوجود اپنی روایتی بے حسی کو نہ چھوڑا۔ پولیس نے نہ صرف کارکنان کو دھکے دیے بلکہ DSP گالیاں بھی نکالتے رہے۔ دیگر پولیس اہلکار بھی DSP کی دیکھا دیکھی گالم گلوچ پر اتر آئے۔ اس دوران شہری پولیس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر گالیاں نکالنے سے منع کرتا رہا۔ پولیس گردی کا نشانہ بننے والے کارکن کا کہنا تھا کہ پولیس نے بدتمیزی کا مظاہرہ کیا، کئی کارکنوں کو پکڑا اور خام خواہ گالیاں دی گئیں۔ بلا وجہ جو دھکے دے رہے ہیں، تھپڑ لگا رہے ہیں، ورکروں کو جو ان سے نساج کیا جا رہا ہے، پریشرائز کیا جا رہا ہے، تو کوئی استقبال پہ نہ آئے یا جو ان سے ان لوگوں کے سامنے کوئی نہ آئے۔ یہاں میں کئی ورکر جو ان سے گمراہ کیے پکڑے ہوئے۔ سانحہ ساہیوال کے بعد بھی پولیس کا عوام کے ساتھ اس قسم کا رویہ بہت سے سوالات کو جنم دیتا ہے۔ اس قسم کے واقعات پولیس اور عوام میں عدم اعتماد کی فضا پیدا کرتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کا PIC میں 5 گھنٹے تک چیک اپ، ECG، ایکو کارڈیوگرافی اور تھیلیم سکین ٹیسٹ کیے گئے۔ دل کے پٹھے معمول سے زیادہ سخت، رپورٹس غیر تسلی بخش قرار دے دی گئی۔ میڈیکل بورڈ اینجیوگرافی ٹیسٹ کروانے کا فیصلہ کرے گا۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کو طبی معائنے کے لیے کوٹ لکھپت جیل سے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لایا گیا تو سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی ECG، ایکو کارڈیوگرافی اور تھیلیم سکین ٹیسٹ ہوئے، جبکہ اسپتال ذرائع کے مطابق نواز شریف کی ECG رپورٹ غیر تسلی بخش ہے، دل کے پٹھے معمول سے زیادہ سخت ہیں۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف میڈیا سے بات کرنے سے گریزاں رہے، تاہم سوال پر کہ آپ کو اسپتال چیک اپ کے لیے دیر سے لایا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ انہی کو پتا ہو۔ آپ سمجھتے لیٹ لایا گیا جہاں پر لوگوں کو بڑی تشویش ہے۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے طبی معائنے کے دوران مسلم لیگ نون کے متوالے بھی پنجاب کارڈیالوجی پہنچے اور اسپتال میں نعرے، شور اور اسپتال انتظامیہ کے ساتھ بدتمیزی بھی کی۔ جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور خواجہ عمران نذیر نے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی عیادت کی، جبکہ بعد ازاں ان کا کہنا تھا کہ میاں نواز شریف نے کارکنوں سے صحت کی دعا کی اپیل کی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے خاص طور پہ ان ساتھیوں کا شکریہ ادا کیا ہے کہ جو یہاں ان کی تیمارداری کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے اپیل کی ہے کہ چونکہ یہ ہسپتال ہے، ورکرز جو ہیں ان کی بڑی محبت ہے، لیکن وہ ہاسپٹل میں ان کی تیمارداری کے لیے آنے سے اجتناب کریں
تاکہ جو مریض ہیں ان کو اور ان کے لواحقین کو زحمت نہ ہو۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف تقریباً 5 گھنٹے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں طبی معائنے کے لیے رہے، بعد ازاں انہیں کوٹ لکھپت جیل منتقل کر دیا گیا۔ میاں نواز شریف کی بیٹی مریم نواز نے ٹویٹ کرتے ہوئے اپنے والد کی صحت کے حوالے سے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں اپنے والد کی صحت کے حوالے سے معلومات ملنے کا واحد ذریعہ میڈیا ہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زاہد چودھری، عمر اسلم، سٹی 42۔ آگے بڑھیں، کچھ مزید خبریں شامل کریں۔ آپ کو بتائیں ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی پاکستان ادویات کی گراں فروشی پر قابو پانے میں ناکام ہو گیا۔ بیشتر فارماسیوٹیکل کمپنیوں نے ادویات کی قیمتوں میں 60 سے 80% تک اضافہ کر دیا۔ ہومیوپیتھی ادویات کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی پاکستان ادویات کی گراں فروشی پر قابو پانے میں ناکام۔ چند ہفتے پہلے شہریوں پر ادویات کی قیمتوں میں 15 سے 20% اضافے کا بم گرایا گیا، مگر فارماسیوٹیکل کمپنیوں نے ادویات کی قیمتوں میں 60 سے 80% تک اضافہ کرنا شروع کر دیا۔ ارتھروسن جو اس سے قبل 545 پر فروخت کی جاتی تھی اب 921 کی کر دی گئی۔ ڈوفاسٹون 540 سے 828، آسیو کیئر 1500 سے 1800 تک فروخت ہو رہی ہے۔ اسی طرح ٹگرال مارکیٹ میں شارٹ ہونے کی وجہ سے قیمت میں 60% تک اضافہ کر دیا گیا۔ دوسری جانب ہومیوپیتھی ادویات میں بھی 80% تک اضافہ کر دیا گیا۔ جعلی اور انسانی جلد پر تباہ کن اثرات ڈالنے والی کاسمیٹکس نہیں چلیں گی۔ پاکستان اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی نے سب کو خبردار کر دیا۔ کاسمیٹکس کمپنیز کے لیے PSQCA کا لائسنس لینا لازم قرار دے دیا گیا، جبکہ کاسمیٹکس کی تمام مصنوعات کا ملک بھر کے لیے مشترکہ اسٹینڈرڈ فائنل کر دیا گیا۔ کوٹ لکھپت میں پاکستان اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی کی ٹیکنیکل کمیٹی برائے کاسمیٹکس کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کی صدارت PSQCA کے چیئرمین ٹیکنیکل کمیٹی ڈاکٹر عبد المالک نے کی۔ اس موقع پر سیکرٹری کمیٹی فیروز الدین، ڈائریکٹر PSQCA اسٹینڈرڈ ڈیولپمنٹ سینٹر ڈاکٹر شہزاد افضل، ڈیپٹی ڈائریکٹر اصغر علی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر نعمان خالق، بلال احمد، عزیز الرحمان، چیئرمین پاکستان کاسمیٹکس ایسوسی ایشن میاں محمد شفیق کے علاوہ چاروں صوبوں سے تمام سٹیک ہولڈرز نے شرکت کی۔ اجلاس میں کاسمیٹکس کی تمام مصنوعات کے لیے یکساں اسٹینڈرڈ فائنل کر لیے گئے۔ چیئرمین کمیٹی ڈاکٹر عبد المالک کا کہنا تھا تمام سٹیک ہولڈرز کے اعتراضات دور کر دیے ہیں اور اسٹینڈرڈ کی حتمی منظوری کے بعد کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی، جبکہ سیکرٹری کمیٹی فیروز الدین کا کہنا تھا یکساں اسٹینڈرڈ کی منظوری سے انڈسٹری میں بہتری آئے گی۔ چیئرمین PCMA میاں شفیق نے کہا انڈسٹری کا معیار بلند کرنے کے لیے PSQCA کا بہترین کردار ہے۔ لاہور لیڈز یونیورسٹی کے نویں یوم تاسیس کے موقع پر سپورٹس گالا ایونٹ کا افتتاح کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر کھیل محمد تیمور خان نے سپورٹس گالا کا افتتاح کیا۔ سالک نواز کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور لیڈز یونیورسٹی میں اسپورٹس گالا کی افتتاحی تقریب میں صوبائی وزیر کھیل محمد تیمور خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں چیئرمین لاہور لیڈز یونیورسٹی میاں ظہور احمد بٹو، وائس چانسلر ڈاکٹر محمد رفیق بلوچ، ڈائریکٹر اسٹوڈنٹس افیئرز ڈاکٹر محمد نواز، ڈائریکٹر اسپورٹس محمد عامر سمیت فیکلٹی ممبران اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ 8 روز جاری رہنے والے اسپورٹس گالا میں جمناسٹک، باسکٹ بال، کرکٹ اور رسہ کشی سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلے ہوں گے۔ تقریب سے خطاب میں صوبائی وزیر کھیل محمد تیمور خان نے کہا کہ پاکستان میں اس وقت 60% نوجوان ہیں اور ہمارا مستقبل انہی کے ہاتھوں میں ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ پڑھ لکھ کے ضروری کوئی ایک افسر بنا جائے یا کوئی نوکری حاصل کی جائے۔ پڑھ لکھ کے اچھے کردار کا مالک انسان بن کے اگر آپ ویسے بھی اپنی سوسائٹی میں اچھا رول کردار ادا کریں گے تو آپ کا وہ پاکستان کی ترقی اور تعمیر میں ایک حصہ ہوگا۔ تقریب کے اختتام پر لاہور لیڈز یونیورسٹی کی جانب سے صوبائی وزیر کھیل محمد تیمور خان کو شیلڈ اور گلدستہ پیش کیا گیا۔ کیمرہ مین علی نعمان کے ساتھ سالک نواز، سٹی 42۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ آپ کو بتائیں شاہدرہ اور محمود بوٹی کے مقام پر ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تعمیر کا منصوبہ۔ MD واسا نے منصوبے کے لیے شاہدرہ میں 1000 ایکڑ محکمہ جنگلات کی اراضی لینے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کو سمری ارسال کر دی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ MD واسا سید زاہد عزیز کی جانب سے شاہدرہ میں 1000 ایکڑ سے زائد جنگلات کی اراضی کی نشاندہی کی گئی ہے۔ سمری میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی ہدایت پر ویسٹ واٹر کو ٹریٹ کیا جانا ہے۔ ٹریٹمنٹ پلانٹ کے لیے اسٹیبلائزیشن پونڈز کی ٹیکنالوجی کو اپنایا جا رہا ہے۔ اسٹیبلائزیشن پونڈز بنانے کے لیے کم سے کم 1000 ایکڑ اراضی درکار ہے۔ اسٹیبلائزیشن پونڈز میں بڑے بڑے تالاب بنا کر پانی کو کشید کیا جائے گا۔ سمری میں استدعا کی گئی ہے کہ حکومت پنجاب محکمہ جنگلات کی اراضی ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے لیے مختص کرے۔ MD واسا سید زاہد عزیز کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ سے منظوری کے بعد زمین کی ہینڈنگ اوور اور ٹیکنگ اوور کا کام مکمل کیا جائے گا۔ کمشنر لاہور ڈاکٹر مجتبیٰ پراچا کا کہنا ہے کہ لاہور سے واگزار کروائی گئی اراضی کے بڑے حصے پر بوٹینیکل گارڈن قائم کیا جائے گا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔
कमिश्नर ऑफिस देव समाज रोड पर कमिश्नर लाहौर डिवीजन डॉक्टर मुजबा पराचा की ज़रिए सदारत इजलास हुआ। इजलास में जारी तरक्याती स्कीमों पर काम की रफ्तार का जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर ने कहा कि वागजार कराई अराजी पर बोटेनिकल फॉरेस्ट कायम किया जाएगा। स्पोर्ट्स की जारी तरक्याती स्कीमों में जमीन के हसूल के लिए हदायत भी जारी की। इजलास में महकमा खेल की 15 स्कीमें, महकमा जंगलात की 8, महकमा आसार कदीमा की 13, महकमा हायर एजुकेशन की 10, लोकल गवर्नमेंट की 46, महकमा आबपाशी की 12, महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की 10 और महकमा बिल्डिंग्स की 240 स्कीमों का जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर ने कहा कि तजावजा से वागजार कराई गई अराजी स्कीम में शामिल की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि तरक्याती स्कीमों के लिए मुख्तस 1% बजट को शजरकारी पर लगाया जाए। कैबिनेट कमेटी ने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए 95 मिलियन रुपए और लाहौर मुसाफिर खाने के लिए 29 मुलाजमीन रखने की मंजूरी दे दी। तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैबिनेट कमेटी बराए फाइनेंस ने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जोहर टाउन में वाक़ इम्तिहानी सेंटर को फ़ाल करने, वहाँ कुर्सियां लगाने और फर्नीचर के साथ साथ दीगर साजो सामान रखने के लिए 95 मिलियन रुपए जारी किए हैं। इस ग्राउंड में इस इम्तिहानी सेंटर की तज़ीन और आराइश भी शामिल है। कैबिनेट कमेटी ने लाहौर में कायम मुसाफिर खानों के लिए वार्डर और खानसामा समेत 29 मुल्ज़मान भर्ती करने की मंजूरी दी है। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर ट्रैफिक दबाव कम करने के लिए जिला इंतजामिया मुतहरिक हो गई। डिप्टी कमिश्नर साले सैयद की हिदायत पर मुख्तलिफ रास्तों पर यू टर्न्स बंद करने का फैसला किया गया। डीसी लाहौर की हिदायत पर एडीसीआर अवैस मलिक ने शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर ट्रैफिक के दबाव का जायजा लिया। नेशनल हाईवे पुलिस, एलडीए, एसी सिटी और रायवन GA1 भी मौका पर मौजूद थे, जबकि सेक्रेटरी RTA, ट्रैफिक पुलिस के अफसरान भी एडीसीआर के हमरा थे। टीम ने ठोकर नियाज बेग, जिनाब बस टर्मिनल, बहरिया चौक, शाहकाम चौक का जायजा लेकर ट्रैफिक दबाव पर काबू पाने के लिए फैसले किए। इस मौका पर एडीसीआर ने असिस्टेंट कमिश्नर्स को तमाम मुसाफिरों को बस स्टैंड में ही उतारने के अमल को यकीनी बनाने, नेशनल हाईवे मुल्तान रोड पर गैर कानूनी यू टर्न बंद करने की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर साले सैयद की ज़ेर सदारत हाई लेवल डिजाइन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में कमर्शियल और रिहायशी इमारतों के 5 नक्शा-ए-जात की मंजूरी दी गई। शहर में कमर्शियल और रिहायशी इमारतों की तामीर के हवाले से डिप्टी कमिश्नर साले सैयद की ज़ेर सदारत हाई लेवल डिजाइन कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें रिहायशी और कमर्शियल इमारतों के 5 नक्शाजात मंजूरी के लिए पेश किए गए। डिप्टी कमिश्नर साले सैयद ने 5 नक्शाजात की मंजूरी देते हुए MOPs को जोन ऑफिसर से तमाम नक्शाजात की तफसील लेकर जमा कराने की हिदायत दी। DG LDA आमना इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में LDA सिटी के फाइल होल्डर्स को जल्द अज जल्द प्लॉट देने के लिए हसूल अराजी का अमल तेज करने, स्कीम का साइट ऑफिस कायम, जबकि जरूरी अमला तैनात करने और स्कीम की प्लानिंग में तरामीम को 3 रोज के अंदर हतमी शक्ल देने की हिदायत जारी कर दी। ये रिपोर्ट देखिए। DG LDA आमना इमरान खान ने LDA सिटी के अमूर का जायजा लेने के लिए इजलास की सदारत की। मुतलका अफसरान के अलावा डेवलपमेंट पार्टनर पार्क स्टेट, ममार, अर्बन डेवलपर्स और अल्फा के नुमाइंदों ने भी शिरकत की। इजलास में बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर LDA सिटी में फाइलें खरीदने वाले तमाम 9000 अफराद को जल्द अज जल्द प्लाट देने के लिए LDA सिटी की मुख्तलिफ जगहों पर वाक़ अराजी की बजाय एक ही जगह पर वाक़ वसी रकबे पर तरक्याती काम शुरू किए जाएंगे, ताकि प्लाटों की फरहमी का अमल शुरू हो सके। सुप्रीम कोर्ट ने LDA सिटी के लिए हसूल अराजी का काम 8 माह में मुकम्मल करने की हिदायत की है। महकमा बल्दियात ने शहरी इलाकों के बाद अब देही इलाकों में भी मॉडल यूनियन काउंसिल बनाने की मंजूरी दे दी। हर घर से 200 रुपए फी घर सफाई टैक्स भी लिया जाएगा। इस हवाले से सेक्रेटरी बल्दियात ने एक इजलास की सदारत की, जिसमें महकमा बल्दियात के आला अफसरान समेत स्पेशल सेक्रेटरी मलिक मुख्तार नोल ने भी शिरकत की। महकमा बल्दियात के मुताबिक शहरी इलाकों की तर्ज पर अब दही इलाकों में भी मॉडल यूनियन काउंसिलें बनाई जाएंगी। इन यूनियन काउंसिलों में कूड़ा क्रिकेट और सफाई सुथराई के कामों को अव्वलियत दी जाएगी। मोटरसाइकिल पर घरों से जाकर कूड़ा क्रिकेट इकट्ठा करेंगे और इनके डंप करने का मुनासिब इंतजाम होगा। शहरी इलाकों की तर्ज पर सफाई सुथराई का 200 रुपए फी का टैक्स भी इकट्ठा किया जाएगा। महकमा बल्दियात का कहना है कि हर जिला में 2-2 दही इलाकों में मॉडल यूनियन बनाई जा रही है। शहर में सफाई के गैर तसल्ली बख्श नताइज पर सेनेटर वजीर अब्दुल अलीम खान अफसरान पर बरहम हो गए। बहुत नरमी बरत ली, अब कोई रियायत नहीं होगी। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दिया गया, नताइज तसल्ली बख्श ना मिले तो टॉप मैनेजमेंट को तब्दील कर देंगे। 90 शाहराह मॉल रोड पर सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत शहर की सफाई कंपनियों का इजलास हुआ। सीनियर वजीर ने शहर में सफाई सुथराई के मामलात पर इजहार बरहमी करते हुए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को 1 हफ्ते का आखिरी अल्टीमेटम जारी कर दिया। अब्दुल अलीम खान ने कहा कि सफाई कंपनियों के नताइज तसल्ली बख्श नहीं है, जिसके बाद टॉप मैनेजमेंट तब्दील करेंगे। जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल दरामद होगा। सीनियर वजीर ने कहा कि एक भी अफसर या वर्कर अपना नहीं लगाया, सिर्फ परफॉर्मेंस टारगेट है। उधर लेस्को ने खराब मीटर्स को तब्दील करने की बजाय एक बार फिर दुरुस्त करार देना शुरू कर दिया। कंपनी ने जलने वाले मीटर्स के डिफेक्टिव कोड खत्म करके बिलों पर तब्दीली का स्टेटस शाया कर दिया, जबकि सारिफीन को खराब मीटर से ही बिजली की फराहमी जारी है।
वजारत पावर डिवीजन ने लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी को खराब मीटर्स तब्दील करने का हुक्म दिया था, ताहम लेस्को हुकाम ने जाली रिकॉर्ड मुरतब करना शुरू कर दिया है। कंपनी में इस वक्त 30,000 से ज्यादा सिंगल और 3 फेज मीटर्स खराब हो चुके हैं, जिनको कवानीन के मुताबिक डिफेक्टिव कोड लगा दिया गया है। ताहम उनको तब्दील करने की बजाय कोड खत्म किया जा रहा है और मीटर्स को दुरुस्त करार दिया गया है। लेस्को ने सार्फिन के बिलों पर मीटर्स तब्दील करने का हैं, जिसकी वजह से सार्फिन को औसतन बिल भिजवा दिए गए हैं। आपको बताएं कि शहर की इलाज गाहें बीमारियों की आमाज गाहें बनने लगी हैं। शेख ज़ैद अस्पताल में सफाई के नाकिस इंतजाम के बाद मुख्तलिफ वार्ड में बिल्लियों और लाल बेग का राज है। शेख ज़ैद अस्पताल के वार्ड सफाई के नाकिस इंतजाम से अस्पताल बिल्लियों और लाल बेग की आमाजगाह बन गया है। ताहम सफाई के नाकिस इंतजाम के बायस मुख्तलिफ वार्ड में बिल्लियां सरेआम फिरती हैं, बल्कि बिस्तरों की सहूलियात भी हासिल करती नजर आती हैं, जबकि हसास मेडिकल आलात और दीवारों पर लाल बेग भी पाए जाते हैं। अदालती अहकामात के बाद शेख ज़ैद अस्पताल सूबाई हुकूमत से वफाकी हुकूमत के सुपुर्द किया गया, मगर अस्पताल के इंतजामी अमूर मजीद पस्ती की तरफ जाना शुरू हो गए। मुशीर वज़ीर आला पंजाब चौधरी अकरम की जानिब से सहाफियों और कॉलम निगारों के एजाज में गुलबर्ग में जोहराना दिया गया। गवर्नर पंजाब मुशीर वज़ीर आज़म नईमुल हक समेत तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और सीनियर सहाफियों ने शिरकत की। नईमुल हक का कहना था कि साने सवाल हमारा इम्तिहान है। वज़ीर आज़म इस मामले पर वज़ीर आला से मुसलसल राब्ते में है। जोहराने का एहतमाम लाटेरियम कैफे गुलबर्ग में किया गया। इस मौका पर मुशीर वज़ीर आज़म नईमुल हक ने मौजूदा सियासी सूरत हाल पर सहाफियों से खुसूसी गुफ्तगू की। उनका कहना था कि साहिवाल जैसे वाकई नाकाबिले कबूल हैं, ताहम मॉडल टाउन और साहिवाल के वाकयात में बहुत फर्क है। सानिया मॉडल टाउन बराह रास्त हुकूमत के अहकामात पर हुआ था। वज़ीर आला पंजाब की तब्दीली की बातें महज अफवाह और क्यास आराई है। काफ लीग के सूबाई सदर अमार यासिर का इस्तीफा कबूल नहीं किया, वो मान गए हैं, कल से दफ्तर आएंगे। काफ लीग के साथ भी इत्तेहाद कायम रहेगा। तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने आज चौधरी बरादरान से मिल रहा हूँ। इस मौका पर मुजीबुर रहमान शामी, खालिद कयूम, सलमान गनी, इसार राना, नसरुल्लाह मुगल, हबीब अकरम, चौधरी गुलाम रसूल, इरशाद आरफ समेत सीनियर सहाफी मौजूद थे। कैलीग्राफी, सीस्केप और लैंडस्केप पर मबनी तस्वीरी नुमाइश का इनेकाद किया गया। जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं और रंगीन पेंटिंग्स के जरिए नुमाइश का हिस्सा बनी सूबाई वज़ीर इत्तलात फ़याज़ुल हसन चौहान ने खुसूसी शिरकत की। सूबाई वज़ीर इत्तलात फ़याज़ुल हसन चौहान और वज़ीर बराए विमेन डेवलपमेंट आशफा फतियाना ने नुमाइश में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और मुसव्वर सबा शाम की बनाई तमाम पेंटिंग को खुश रहा। नुमाइश के मौका पर मुसव्वर सबा शाम का कहना था कि खूबसूरत रंगों की मदद से उन्होंने अपनी तमाम पेंटिंग में उम्मीद, हौसला और खवातीन को मजबूत रहने का पैगाम दिया है। अपने प्लेटफॉर्म पे अपने बाज़ौक मेरा ऑफिशियल पेज है, उस काम के थ्रू मैं आज आप लोगों के सामने हूँ, अपना काम कर रही हूँ। मैंने मोस्टली डिफरेंट टेक्सचर्स, डिफरेंट कलर्स, डिफरेंट थीम्स और ब्राइटनेस पे मेरा फोकस है। नुमाइश में शरीक नामवर मॉडल डोली ने कहा कि बेहतरीन रंगों के मजमूए से तैयार की गई तस्वीर काबिल तारीफ हैं। सबा हशाम ने यहाँ पे जितनी भी अपनी पेंटिंग्स प्रेजेंट की हैं, दे आर रियली ब्यूटीफुल एंड द बेस्ट पार्ट इज कि उनके अंदर सिर्फ रंग नहीं भरे हुए बल्कि जिंदगी के रंग भरे हुए हैं एंड आई थिंक दिस इज द बेस्ट पार्ट। नुमाइश में मौजूद शुरका का कहना था छुपे टैलेंट को उजागर करने की जरूरत है ताकि बैनुल अक़वामी सतह पर मुल्क का नाम रोशन हो सके। कैमरामैन अदील चौधरी के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और अब आपको बताएं कि जिले इंतजामिया और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में सर्द जंग जारी है। इंसदादे तजावुजात ऑपरेशन सुस्त पड़ गए। ऑपरेशन के लिए MCL से मांगी जाने वाली मशीनरी पर टाल मटोल से काम लिया जाने लगा। शहर में जारी इंसदाद तजावुजात ऑपरेशन मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन और जिले इंतजामिया में सर्द जंग की वजह से सुस्त रवि का शिकार होने लगा है। ज़राए के मुताबिक जिले इंतजामिया और MCL में इख्तियारात के लिए सर्द जंग जारी है, जिसकी वजह से इंसदाद तजावुजात ऑपरेशन के लिए असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से मांगी जाने वाली मशीनरी पर टाल मटोल से काम लिया जाता है और कई दिन मशीनरी की फ्राहमी न होने से ऑपरेशन ताखीर का शिकार होने लगे हैं, जबकि जिन इलाकों में ऑपरेशन किया जाता है वहाँ मॉनिटरिंग के मसाइल भी सर उठाने लगे हैं। महकमा लेबर की 100 रोजा पॉलिसी के सम्राट पंजाब एम्प्लॉयजर सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन तक पहुंच गए। जदीद ऑटोमेशन पॉलिसी का फेज 1 मुकम्मल हो गया। रजिस्टर्ड सनतकारों के रिकॉर्ड को जदीद निज़ाम के तहत ऑनलाइन कर दिया गया। कमिश्नर सिक्योरिटी साकिब मनान शेख ने सिटी 42 को बताया कि लाहौर के तमाम सनतकारों का रिकॉर्ड ऑटोमेशन पर ला चुके हैं। आइंदा तमाम सनतकार अदायगियाँ जदीद निज़ाम के तहत बैंक में कर सकते हैं।
لاہور کے اندر ہمارے 5 ڈائریکٹریٹس میں ڈیجیٹائزیشن کا پروسیس مکمل ہو گیا. لاہور کے اندر جتنے امپلائرز ہیں ان کا ڈیٹا ڈیجیٹل ہو چکا ہوا ہے اینڈ بائی نیکسٹ منتھ ہم اس کو آن لائن پہ بھی لے آئیں گے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے آفس میں بیٹھ کے بھی یہ کام کر سکتے ہیں, ان کو بینک جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. کمشنر سوشل سیکیورٹی کا مزید کہنا تھا کہ فیز 2 میں صنعتی مزدوروں کا ریکارڈ آٹومیشن پر لایا جائے گا, جس کا 60% کام مکمل ہو چکا ہے. ریٹائرڈ ہونے والے مزدوروں کے لیے ہیلتھ انشورنس کی جا رہی ہے. گھریلو ملازمین کا بل پاس ہوتے ہی اس پر تیزی سے کام شروع کر دیں گے. ڈپٹی کمشنر صالح سعید کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنرز نے مختلف یوسیز کا دورہ کیا. دورے کا احوال اس رپورٹ میں. پولیو مہم کے دوسرے روز ڈپٹی کمشنر صالح سعید کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر نے مختلف یونین کونسلز کا دورہ کیا. اسسٹنٹ کمشنر نے پولیو ٹیم کی حاضری, کارکردگی اور دیگر انتظامی امور دیکھے. اس موقع پر اے سی سی ٹی احمد رضا بٹ نے یونین کونسل 69 شفیق آباد, راج گڑھ اور ہائی کورٹ کے اطراف پولیو ٹیموں کی کارکردگی کو چیک کیا, جبکہ اے سی رائے بن شاہد محبوب نے رائے بن روڈ پر مختلف کیمپس کا دورہ کیا. ان کے علاوہ اے سی ماڈل ٹاؤن مظہر علی سرور نے بھی اپنی تحصیل میں مختلف یوسیز میں پولیو مہم کا جائزہ لیا. ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز سے ایگزیکٹو وائس پریزیڈنٹ مسلم کمرشل بینک زرغام خان دورانی کی ملاقات ہوئی. یہ رپورٹ دیکھیے. ایم سی بی کے اعلیٰ سطح کے وفد کی ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز سے ملاقات واسا ہیڈ آفس گلبرگ میں ہوئی. ملاقات میں ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز نے بتایا کہ سپریم کورٹ کی ہدایات کی روشنی میں واسا کا ڈیم فنڈ اکاؤنٹ کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ایم سی بی کے وفد کو بتایا گیا کہ واسا ایکو فر چارجز وصول کر کے ڈیم فنڈ کے علیحدہ اکاؤنٹ میں جمع کرے گا. گراؤنڈ واٹر کے اسٹیک ہولڈرز کی جانب سے چارجز کا مخصوص حصہ ڈیم فنڈ کے لیے مختص کیا جا رہا ہے. ایم سی بی کے وفد نے واسا کو علیحدہ بلنگ پورٹل بھی تیار کر کے دینے کی پیشکش کی. رہنما تحریک انصاف اور معروف تاجر ملک زمان نصیب کی رہنما تحریک انصاف شعیب صدیقی کے ہمراہ کھلی کچہری. ملک زمان نصیب کہتے ہیں لوگوں کے مسائل کو حل کروانا ہماری اولین ترجیح ہے. پی ٹی آئی رہنماؤں کی جانب سے کھلی کچہری کا انعقاد گلبرگ تحریک انصاف کے دفتر میں کیا گیا. اس موقع پر لوگوں کے مسائل سنے گئے. ملک زمان نصیب کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت کے لیے عام عوام کے مسائل کو حل کرنا اولین ترجیح ہے, جبکہ کھلی کچہری لگانے کا مقصد عام عوام کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے. لاہور کے معروف ادارہ اے ای او پاکستان کی جانب سے بیرون ملک تعلیم کے خواہاں افراد کے لیے 35ویں آسٹریلین ایجوکیشن ایکسپو کا انعقاد کیا گیا. گلبرگ میں واقع اے ای او منعقدہ ایجوکیشن ایکسپو میں آسٹریلیا میں تعلیم حاصل کرنے کے خواہاں طلبہ کو ویزا کنسلٹنسی اور غیر ملکی تعلیمی اداروں سے متعلق بریفنگ دی گئی. ایجوکیشن ایکسپو کا انعقاد بیک وقت پنجاب کے 10 شہروں میں کیا گیا. ایجوکیشن ایکسپو میں آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے تعلیمی ماہرین نے طلبہ کو رہنمائی دی. چیف ایگزیکٹو اے ای او پاکستان سعد محمود کا کہنا تھا کہ نوجوانوں کے مستقبل کو سنوارنے میں پیش ہیں. اور اب لاہور چیمبر میں ہونے والی تقریبات اور تجارتی سرگرمیوں سے جڑی خبروں کا حوالہ جانیے اس رپورٹ میں. لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میں اداروں میں ضابطہ اخلاق کی اہمیت کے موضوع پر سیمینار کا انعقاد. لاہور چیمبر آف کامرس کے صدر سمیت ایگزیکٹو ممبران کی شرکت. فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس کے ریجنل چیئرمین عبدالرؤف مختار کی قیادت میں وفد کی لاہور چیمبر آف کامرس آمد. صنعتی مسائل پر تبادلہ خیال. لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کی قائمہ کمیٹی سویٹس اینڈ بیکرز انڈسٹریز کا پہلا اجلاس میں نئے آنے والے بجٹ پر تاجروں نے تشویش کا اظہار کیا. فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی کمیٹی برائے سیاحت کا اجلاس میں حکومت سے ملکی معیشت میں بہتری لانے کے لیے سیاحت کو فروغ دینے کا مطالبہ. آل پاکستان انجمن تاجران لاہور نعیم میر گروپ کے نومنتخب وفد کے ہمراہ شہر کی تمام مارکیٹس صدور کی لاہور چیمبر آف کامرس آمد. تاجر برادری نے صدر لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے آگے مسائل کے انبار لگا دیے. موبائل فونز کے تاجروں نے کی پیڈ اور سمارٹ درآمدی فونز کی ڈیوٹیز میں کمی کا مطالبہ کر دیا. صدر آل پاکستان موبائل فون ایسوسی ایشن بابر محمود کہتے ہیں کہ مناسب درآمدی ڈیوٹی کے تعین سے غیر رجسٹرڈ فونز کو رجسٹر کرنے میں آسانی ہوگی. سیشن جج لاہور نے چوتھی جماعت کے بچے کی جج بننے کی خواہش پوری کر دی. یہ رپورٹ دیکھیے. سیشن جج لاہور خالد نواز نے ننھے بچے کی جج بننے کی معصوم خواہش پوری کر دی. 10 سالہ مدثر کے والدین میں علیحدگی ہو چکی ہے. وہ والدہ کے ہمراہ عدالت میں والد سے ملاقات کے لیے آیا تھا. بچے نے سیشن جج سے کہا کہ اسے ججز اچھے لگتے ہیں, وہ بڑا ہو کر جج بننا چاہتا ہے. سیشن جج خالد نواز نے فوری طور پر اضافی کرسی پہلو میں لگوائی اور بچے کو بٹھا کر کیسز کی سماعت کی. سیشن جج ننھے شریک جج سے کیسز پر باقاعدہ مشاورت بھی کرتے رہے. جمال الدین جمالی, سٹی 42. ایک پتر ہٹانتے نئی وگ دے کے خالق صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کی پوتی فوزیہ تبسم 4 فروری سے الحمرہ آرٹ سینٹر میں سٹیج ڈرامہ پیش کریں گے. پوچھ رہے ہیں تو پوچھو فلسطین نے مسلمانہ کو لو. جزادیدہ پوچھ رہے ہیں تو پوچھو کشمیر نے مسلمانہ کو لو.
जेड़े अपने मुल्क च रहंदे होए भी ओनू अपना नहीं कह सकते, नहीं कह सकते, नहीं कह सकते। मारूफ शायर सूफी गुलाम मुस्तफा तबस्सुम, जिन्होंने ए पुत्र हटाते नई बिकते लिखा, उनकी बरसी के मौके पर उनकी पोती फौजिया तबस्सुम 4 फरवरी को अलहमरा आर्ट सेंटर में ड्रामा ए पुत्र हटाते नई बिकते पेश करेंगी, जिसकी रिहर्सल इन दिनों तबस्सुम आर्ट एकेडमी समनाबाद में जारी है। फौजिया तबस्सुम कहती हैं कि पाक अफवाज को खिराज तहसीन पेश करने के लिए ड्रामा कर रही हैं। पाकिस्तान की अवाम को ये बताना चाहती हूँ कि हमारी अफवाज ऐसी अफवाज हैं, ऐसी बहादुर कौम है जो पूरी दुनिया में ऐसी अफवाज नहीं है। स्टेज ड्रामे में जहां पाक फौज के शुहदा को खिराज अकीदत पेश किया जाएगा, वहीं समाजी और माशरती मसाइल की निशानदही भी की जाएगी। कैमरामैन वकार अहमद के हमरा ज़ैन मदनी हुसैनी, सिटी 42। ज़ैन मदनी आपने देखी न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना। अगर आप जानना चाहते हैं किसी भी खबर की तफसील तो विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट city42.tv। अब आप देखते रहिए City 42 और रहिए शहर की हर खबर से बाखबर।